मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। कारपोरेशन का इलेक्शन हुआ, उसका नतीजा भी सामने आया। नतीजा सामने आने से पहले हर एक की अपनी अपनी उम्मीदें थी। नतीजा सामने आने के बाद जो सूरत हाल बनी वो हमारी उम्मीदों के बरखिलाफ थी। आज 2-3 दिन से सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया पर जो बात आ रही है कि इंडियन सेकुलर लार्जेस्ट पार्टी, उन्होंने जो बयानात दिए हैं, उन बयानात के पेश नज़र उन्होंने पेशकश की है कि शहर की तामीर और तरक्की के लिए हम लोग मालेगांव की दीगर पार्टियों का ताउन चाहते हैं। उन्होंने मुफ्ती इस्माइल और एजाज बेग का नाम लिया है। हम लोग मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के, मैं एमएलए हूँ, हमारे अब्दुल मालिक साहब, डॉक्टर खालिद परवेज़ साहब ये पार्टी के ज़िम्मेदार हैं। हम लोगों ने बाहमी मशवरे से उनके बयान पर हमने जो नतीजा अख्ज़ किया है उस पर हम ये कहना चाहते हैं कि अगर वो शहर की तामीर और तरक्की और शहर को फ़िरका परस्तों से बचाने के लिए उन्होंने हमको पेशकश की है, तो हम ये चाहते हैं कि अगर वो अपने बयानात में सच्चे हैं और शहर के लिए, शहर वालों के लिए मुखलिस है और फ़िरका परस्ती के ख़िलाफ़ है, तो वो हमसे बात करें। बैठ कर के बातचीत होगी। शहर की तामीर और तरक्की के पेश नज़र अपनी और अपनी पार्टी का वक़ार बहाल रखते हुए हम उनके साथ बात करने के लिए तैयार हैं। अब जाहिर बात है कि हम अकेले नहीं हैं, हमारे साथ 21 कारपोरेटर चुन करके आए हैं और हमारी अपनी पार्टी है। पार्टी के ज़िम्मेदारान हैदराबाद से लेकर मालेगांव तक हैं। जब बैठ कर के बात करेंगे तो हम बात में जिस नतीजे पर पहुंचेंगे उस पर अपने पार्टी के वरिष्ठ लोगों से बातचीत करके आगे का काम करेंगे। अगर जैसे बातचीत नहीं होती है, जो आपको ऑफर मिला है उधर पे, क्या हम हमारे साथ भी शहर की तामीर और तरक्की के लिए, अगर आपकी बातचीत नहीं होती है, नहीं होता है, तो आप लोग किससे नहीं, बात यह है कि हमारा अपना जो प्रोग्राम है, हम तो सर जोड़ करके रात में बैठे थे, लेकिन हमने अभी कोई पेशकदमी नहीं की है। हम ये चाहते हैं कि इन्होंने जो बयान दिया है, अगर वो सियासी बयान है तो हमारी तरफ से ये जवाब उनके लिए है कि हम लोग बैठ के बात करने के लिए तैयार। अगर वो हमारे साथ बैठ के बातचीत नहीं करते हैं तो हम पार्टी के वरिष्ठ लोगों से बात करके अपना रास्ता तय करेंगे। कारपोरेशन इत्तेहाद ये मजलिस मालेगांव सेकुलर फ्रंट की हिमायत के लिए तैयार है, लेकिन बातचीत का ऑफर आएगा और कुछ हिस्सेदारी तय होगी उसके बाद। हाँ, उसके बाद यही है ना, मतलब निकल सकता हाँ, खुलासा यही है। अगर पुलिस से आपकी बातचीत यदि सफल नहीं होगी तो उसके बाद आपके पास ऑप्शन है कि आप शिवसेना, बीजेपी और कांग्रेस, इन तीनों को मिलाकर आप ये मेयर बनाएंगे, तो क्या आप शिवसेना और बीजेपी के साथ एमआईएम जाना पसंद करेंगे? एमआईएम का बिल्कुल दो टोक और वाज़ेह मौक़िफ़ ये है कि हम फ़िरका परस्तों के साथ नहीं जाएंगे। चाहे हमारा कारपोरेशन पर इक़्तिदार रहे न रहे, लेकिन हमारी पार्टी का मौक़िफ़ ये है कि हम फ़िरका परस्तों के साथ नहीं जाएंगे। फ़िरका परस्त अगर आपके साथ आना चाहे, नहीं, हम उनके साथ रहना नहीं चाहते। सर, अगर वो लोग जिस तरीके से, अगर आप बोले कि अगर उनका सियासी बयान होगा और वो अगर कभी खुद से आगे बात करते तो हम तैयार हैं, अगर वो नहीं आए तो क्या आप बात करने के लिए तैयार रहेंगे? नहीं, अगर वो नहीं आते हैं तो उन्होंने जो बयान दिया है ये सियासी तौर पर पूरे मालेगांव को गुमराह करने के मुतरादिफ होगा। हम इस उन्वान को लेकर के फिर समाज में जाएंगे, पब्लिक में जाएंगे कि देखो इनकी जो है करनी कुछ और है
اور کہنی کچھ اور ہے. آپ کے کچھ ذمہ دار آپ طے کر دیں گے کہ وہ رابطہ قائم کرے اور جو اس سے بات کریں گے. ہمارے ذمہ داران تو طے ہے نا. وہ اگر بات کرنا چاہیں گے تو پارٹی کے وریشٹھ لوگوں سے بات کریں یا مقامی ذمہ داران سے بات کریں یا پارٹی کے ایم ایل اے سے بات کریں. وہ کس سے بات کرنا چاہتے ہیں ہم بھی انتظار کر رہے ہیں. مجلس اتحاد المسلمین نے بات چیت کا دروازہ کھلا رکھا ہے، یہ بھی ایک واضح موقع ہو گیا. ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ ان کی طرف سے پیش قدمی ہے کہ ہم شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے مفتی اسماعیل اور اعجاز بیگ سے سپورٹ مانگ رہے ہیں. یہ انہوں نے کہا ہے. بات یہ ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو شہر نے ووٹروں نے مینڈیٹ دیا ہے، لیکن ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ دیکھو گے تو ووٹ ہم کو زیادہ ملے. ان کو 1,07,500 کچھ ووٹ، ہم کو 1,17,500 کچھ ووٹ ملے ہیں. تو ووٹ تو ہمارے پاس زیادہ ہے نا. یہ الگ بات ہے کہ تمہاری سیٹیں کچھ زیادہ آئی ہیں، لیکن ووٹ تو ہمارے پاس زیادہ ہے. مینڈیٹ تو ہم کو ملا ہے نا. آپ دونوں کی بات چیت میں کانگریس کو ساتھ ملو. یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے. کانگریس کو ہم لوگ اگر اپنے ساتھ لیتے بھی ہیں تو ہم لوگ کسی نتیجے تک تو نہیں پہنچ پائیں گے. اب یہ انڈین سیکولر لارجسٹ پارٹی کا موقف ہے کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. وہ اگر ان کو لینا چاہتے ہیں تو ان کی مرضی، نہ لینا چاہیں تو ان کی مرضی. ظاہر بات ہے ان کے پاس جو فگر ہے اور ہم 21 ہیں تو ان کو اگر ضرورت ہوگی وہ جتنے لوگوں کو لینا چاہیں لے لیں. آپ کی میٹنگ میں کچھ باتیں ایسی طے ہوئی ہوگی کہ بھئی ہم کو ان کے ساتھ اگر بات چیت کرنی ہے کون سے عہدے اپنے کو مانگنا ہے یا پھر بغیر کسی شرط کے ان کو. نہیں، بغیر کسی شرط کے تو آگے بڑھنا مشکل ہے. یہ پارٹی کا مسئلہ ہے، کارپوریٹروں کا مسئلہ ہے، شہر کی تعمیر و ترقی کا مسئلہ ہے. ہم بغیر شرط کیسے جائیں گے؟ ہم کو تو جتنے ہمارے کارپوریٹر ہیں ان تمام کارپوریٹروں کے وارڈ میں کام ہونا چاہیے. تعمیر و ترقی عنوان ہے تو تعمیر ترقی صرف آپ کی ہو اور ہماری نہ ہو، ایسا تو ممکن نہیں. ترقی کی بات رہے گی پھر کہ اس میں بھی عہدے کی بات رہے گی. ڈپٹی میئر میں بیٹھیں گے تو بات کریں گے نا. صاحب ایسا ہے کہ آپ نے فرنٹ کی جو پیشکش تھی نتیجے کے فوراً بعد سے لے کے اب تک کی صورتحال میں آپ نے خیر مقدم کر دی ہے، لیکن جو فرنٹ کے بانی ہے، جو سب سے بڑی پارٹی جو فرنٹ کی الگ فرنٹ دو ہی پارٹی ہے، اس کے بانی اور صدر صاحب کو کوئی رد عمل آتا نہیں ہوگا. نہیں، ہم لوگ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس بات میں کتنا اخلاص اور کتنی سچائی. ہمارے اس بات کے بعد اگر بڑی پارٹی کا یہ موقف نہیں ہوگا تو وہ ہماری بات کا جواب دیں گے. بڑی پارٹی نے میئرشپ کے لیے کینڈیڈیٹ پروپوز کر کے چلا ہے شروع میں سے. بات ہے، تمہاری بات صحیح ہے. ہم بھی یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اگر 5 کارپوریٹر رکھنے والا شخص پارٹی کا پورے یعنی سیکولر فرنٹ کی طرف سے اگر وہ بات رکھ رہا ہے تو بڑی پارٹی کیا اس کے ساتھ ہے یا نہیں ہے، یہ تو ہمارے اس موقف کے بعد وہ چیز سامنے آئے گی کہ آیا وہ ساتھ میں ہے یا نہیں.